बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मियां फराज हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाजरीन, रिसेंटली उकाड़ा में पाकिस्तान तहरीक-ए-लब्बैक का जो एक जलसा था, वहाँ पर हम भी कवरेज की गरज से वहाँ पर मौजूद थे। हमें दावत दी गई थी पाकिस्तान तहरीक-ए-लब्बैक की जानब से, तो जो कि यकीनी तौर पर एक बहुत बड़ा जलसा था। अगर PP-192 की बात की जाए तो काफ़ी आवाम वहाँ पर पहुँची हुई थी, दूसरे शहरों से भी आवाम वहाँ पर पहुँची हुई थी। लेकिन उसी के साथ हमारा ये मकसद था कि वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक-ए-लब्बैक के जो अमीर हैं, सरबराह हैं, हाफिज साहब, सनज़ी साहब, उनका भी इंटरव्यू करेंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहाँ पर उनको लेट हो चुकी थी और हमारी तफसीलन गुफ्तगू इनसे मेरे साथ मौजूद थे उस वक्त जनाब राना ज़ाहिद उसामा साहब, जो सीनियर सहाफ़ी भी हैं, और सुल्तान फ़याज़ साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। हमारी हाफिज साहब से तफसीली गुफ्तगू हुई। उन्होंने हमें टाइम दिया कि आप कल वहाँ मरकज़ आ जाएं, हम तफसीलन गुफ्तगू करेंगे बैठ के वहाँ पे। आप आ जाएं, हम इंशाल्लाह आपको इंटरव्यू देंगे, जितना आप टाइम मांगेंगे हम आपको देंगे। तो उस वक्त हम वापस आ गए और उससे अगले दिन हमने रब्ता किया वहाँ उनके जो सोशल मीडिया हेड हैं और पर्सनल सेक्रेटरी हैं, अली वज़ीर साहब। तो उन्होंने हमें कहा कि आप आ जाएं। हम वहाँ पर तकरीबन कल जुमे वाले दिन 3 बजे वहाँ पर मरकज़ में पहुँच चुके थे। मेरे साथ उसामा ज़ाहिद साहब मौजूद थे, सुल्तान फ़याज़ साहब भी मौजूद थे, और हमारे बहुत अच्छे भाई हैं, कुलीग हैं हमारे, हमज़ा इश्तियाक साहब, वो भी वहाँ पर मौजूद थे। तो हम 3 बजे पहुंचे हैं वहाँ पर। हमारा बड़ा पुर्तगाल इस्तकबाल किया गया, जो कि आपको सबसे बड़ी बात तो हमने इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था। जैसे हमने सुना था, दूसरे सहाफ़ियों को भी देखते हैं हम, दूसरे जो जो जिनके इनके साथ इख्तलाफात हैं उनकी बातें भी सुनते हैं। तो हमने इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था कि हमारे साथ मतलब कि इतना वो प्यार, मोहब्बत और इज़्ज़त मिलेगी। तो मगरिब की अज़ान का वक़्त हो गया, हमने नमाज़ पढ़ी, साथ भाई ने भी हमारे साथ ही नमाज़ पढ़ी उधर मस्जिद में। तो उसके बाद उन्होंने हमें अंदर बुलाया। तो हमारे साथ सुल्तान फ़याज़ साहब भी मौजूद थे, जिनका पाकिस्तान तहरीक-ए-लब्बैक के साथ काफ़ी मतलब कि इख्तलाफात हैं उनके। कुछ सख्त सवाल करते हैं उनके बारे में। बाबा खादिम सनज़ी के बारे में उन्होंने कुछ ऐसी वीडियोज़ अपलोड कर रखी थी पहले ऑलरेडी, जो कि हमें ये आइडिया नहीं था कि वो मतलब कि इस चीज़ को लेंगे, नेगेटिव लेंगे या फिर जो मामला हैं। हम अंदर चले गए। जब हम बैठे वहाँ पर तो साथ हुसैन नज़ीर साहब ने ये कहा कि अगर जिस बंदे ने बाबा जी के बारे में अगर कुछ सख्त अल्फाज यूज़ किए हैं, इस्तेमाल किए हैं, वो मेहरबानी फरमाकर बाहर चला जाए। तो एकदम एकदम तो शौक हो गया, पता नहीं क्या मामला हुआ है। तो 20 सेकंड की खामोशी के बाद सुल्तान फ़याज़ साहब, जो हमारे साथ गए थे, भाई हैं हमारे, सहाफ़ी भाई हैं, वो खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि मैंने ऐसी कोई बात नहीं की। लेकिन उसके बाद फिर जो उनके पर्सनल सेक्रेटरी अली वज़ीर साहब, उन्होंने उनकी वीडियोज़ दिखाई कि आप जी तंज़िया तौर पर बाबा जी के बारे में कुछ बातें करते रहे। तो हमारा जो सब्र का जो पैमाना है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, क्योंकि बाबा जी हमारी रेड लाइन है। ये बात करके उन्होंने बाहर उनको ले गए। हमने यही समझा कि उनको बाहर बिठाया है, हमारे इंटरव्यू के बाद उनके उनके साथ बात करेंगे या फिर जो भी मामला है। तो बहरहाल वहाँ पे हमारी ऑफ द रिकॉर्ड भी बहुत बहुत सी बातें हुई। तकरीबन 2.5 से 3 घंटे हमारी उनसे मुलाकात रही और उन्होंने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया, हमें बहुत इज़्ज़त दी, और मैं समझता हूँ कि इंतहाई पुलीट इंसान है। बहुत उन्होंने हमारी मोस्ट वेलकम कहा हमें। उनको पता था कि, और दूसरी बात उन्होंने इसरार किया कि आप मतलब कि एक साथ इंटरव्यू कर लें, लेकिन जाहिद साहब ने कहा कि नहीं जी, हम आज आपके मेहमान हैं, कल आप हमारे मेहमान थे, आज हम आपके मेहमान हैं। हम वन पे वन इंटरव्यू करेंगे। और जो कि देखें, जुमे वाले दिन साथ भाई जो है मरकज में मौजूद होते हैं, और वहाँ पर काफ़ी लोग मौजूद थे, बच्चे भी मौजूद थे, काफ़ी लोग वहाँ पर हाफिज साहब से मिलने हुए आए थे। तो उन्होंने कहा कि चलें ठीक है जी, आप वन पे वन इंटरव्यू करें। वहाँ पे इंटरव्यू भी हुआ। हमजा इश्तियाक साहब ने इंटरव्यू किया, उनका बहुत सख्त सवाल किए और बहुत अच्छे और एहसन तरीके से उन्होंने उसको इस चीज़ को कवर किया और उनके जो ऑथेंटिक जवाब है वो दिए। मैंने भी बहुत सख्त सवाल किए, राणा साहब ने भी बहुत सख्त सवाल किए, और उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से उनको हैंडल किया। उसके बाद ऑफ द रिकॉर्ड बातें होती रही। हमने ये उनसे शिकवा भी किया कि आपने मतलब कि अच्छा नहीं किया। हमारे जो साफ़ी दोस्त भाई हैं उनको
ہم لے کے آئے ہیں ساتھ کہ آپ کے ساتھ جو بھی ان کے معاملات ہیں آپ ان کو اپنی طرف مائل کریں، کسی نے ان کے سوالوں کے جواب دے کر آپ ان کو مطلب کہ امپریس کر سکتے تھے. تو انہوں نے بہت شارٹ سا جواب دیا کہ بابا جی کی جو ہمارا مطلب کہ ہمارا جو حد ہے، آخری حد ہے، جو ہماری ڈیڈ لائن ہے، وہ بابا جی ہیں. اگر مجھ پر تنقید کریں، جتنی تنقید ہو سکتی ہے مجھ پر کریں، تحریک پر تنقید کریں، لیکن بابا جی اب اس دنیا میں نہیں ہیں تو ان پر تنقید نہیں کرنی چاہیے تھی. اور ساتھ یہ بھی کہا کہ مجھ پر کھل کر تنقید کریں، اور جب میں دنیا سے چلا جاؤں تو میں بھی یہ کہتا ہوں کہ مجھے بھی معاف کر دینا. تو بالکل یہ باتیں ہونی چاہیے، جیسے کہ ہم سب کہتے ہیں کہ بھٹو صاحب ہیں دنیا سے رخصت ہو گئے، بہت سے اور سیاسی جو لیڈران ہیں وہ دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن ان کے بارے میں ایسی کوئی باتیں کرنا مناسب نہیں لگتا، ہمیں تو نہیں لگتا. ظاہری بات ہے ہمارے بھی اختلاف ہوتے ہیں صحافیوں کے ساتھ، جو کہ سلطان صاحب کے ساتھ بھی، ظاہری بات تمام صحافیوں کے ساتھ ہوتے ہیں. تو انہوں نے بہت شارٹ جواب دیا کہ جو بابا جی ہے وہ ہماری ریڈ لائن ہے، اس پر اگر کوئی بات کرے گا تو ہم اس کے پاس بالکل بھی نہیں بیٹھیں گے. اور بھی اس کے ساتھ انہوں نے بہت سے انصاف کیے آف دا ریکارڈ، بہت سی باتیں ہوئی یاد میں. مطلب کہ ان کو بہت سی مطلب کہ جب عمران خان صاحب کو حکومت سے نکالنے کا وقت تھا تو بہت سی انہوں نے باتیں کی کہ ہمیں بھی بہت معاملات ہمارے ساتھ، لیکن ہم نے بالکل ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا، ہم نے رد کیا فوری طور پر. تو ہمارا تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے انٹرویو جاری رہا. اس کے بعد پھر گھنٹہ ان کے ساتھ آف دا ریکارڈ باتیں ہوتی رہیں ان کی جماعت کے حوالے سے کہ وہاں پر جو اختلافات چل رہے ہیں ان کے آپس میں، وہ بھی انہوں نے تفصیلاً بتایا. اور انٹرویو میں آپ دیکھ سکیں گے رانا صاحب کا کل شام انٹرویو وہ ان کے یوٹیوب چینل پر وہ نشر ہوگا، اور میرا انشاءاللہ جو میرا ان کے ساتھ انٹرویو ہے وہ منڈے کی شام 6 بجے تک آپ وہ بھی دیکھ سکیں گے میرے اسی یوٹیوب چینل پر. تو اگر بات کی جائے کہ انہوں نے ہمارے لیے کیا اہتمام کر رکھا تھا، یہ بہت اچھی بات ہے. بچوں کے لیے جو وہاں پر مدرسے میں بچے پڑھتے ہیں ان کے لیے انہوں نے بہت سی فیسلٹیز رکھی ہوئی ہیں. جو بھی ان کو مطلب کہ معاملات ہیں وہ کسی باہر سے آئے مہمان پر وہ خرچ نہیں کرتے. ہمیں پانی کی بوتلیں ملی سادہ، اس کے ساتھ ہمیں ہلکا پھلکا گرے فروٹ ملا، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی بات ہے، ایسا ہونا بھی چاہیے. کسی کا جو مال ہے، جو ایک نیک نیتی کے ساتھ اگر وہ اپنے درس پر، اپنے مدرسے پر، اپنے بچوں پر لگا رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کسی اور کے پیٹ میں نہیں جانا چاہیے. بہت اچھا لگا یہ بھی. اور اس کے بعد انہوں نے اور بھی بہت سی باتیں کی ہیں جو کہ آپ تفصیلاً انٹرویو میں دیکھ سکیں گے. تو یہ جب ہم باہر آئے انٹرویو کر کے تو صحافی جو ہمارے بھائی تھے سلطان صاحب، جن کو باہر نکالا گیا تھا، ہم نے تو یہی سوچا کہ وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن وہ باہر موجود نہیں تھے. اس کے بعد ہم نے ان سے ملاقات کی، وہ تھوڑا وہاں سے دور تھے. تو انہوں نے ہمیں بہت خوفناک انکشاف کیا کہ مجھے یہاں پر لا کے یہ کہا گیا ہے کہ آپ جو باتیں کر رہے ہیں اس سے ہٹ جائیں، باز آ جائیں، یا پھر آپ پاکستان چھوڑ کر UK چلے جائیں، ورنہ آپ کے ساتھ کچھ اچھا نہیں ہوگا، یہ وہ. تو خیر پھر ہم نے علی وزیر صاحب سے بھی رابطہ کیا کہ ان کے ساتھ ایسی باتیں کی گئی ہیں، لیکن انہوں نے بالکل اس چیز سے ڈینائی کیا کہ بالکل ہماری طرف سے ایسی کوئی باتیں نہیں کی گئیں. اگر کسی جماعت کے اور ورکر نے یا کارکن نے ایسی بات کی ہے تو ہم اس کی ضرور انویسٹیگیشن کریں گے اور آپ کو رسپانس کریں گے اس چیز پر، کیونکہ ہم نے تو ان کو بہت عزت دی ہے کہ وہ ہمارے گھر پر آئے ہیں، ہم نے ان کو ویلکم کیا ہے. لیکن جو بات ہے ریڈ لائن کی، وہ بابا خادم حسین رضوی صاحب ہماری ریڈ لائن ہے، کوئی بھی اس کو کراس کرے گا تو ہمیں برداشت نہیں ہوگا. تو یہ حال احوال تھا کل کی ملاقات کا. تو انشاءاللہ آپ کل بھی انٹرویو دے سکیں گے رانا صاحب کے چینل پر، اور پرسوں منڈے کی شام 6 بجے آپ میرے یوٹیوب چینل پر بھی ان کا باقاعدہ طور پر انٹرویو دے سکیں گے. تو اپنی بھی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. ابھی اگر ان کی طرف سے کوئی رسپانس آئے گا جو انہوں نے انویسٹیگیشن کرنی ہے، جو معاملات ہیں، تو اس سے بھی ہم آپ کو ضرور آگاہ کریں گے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے اپنے میزبان کو. اللہ حافظ.